exercise of the powers conferred by Clause 1 of Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue Majlis Shura Parliament in joint sitting on the conclusion of its sitting on 21st May 2012, signed President of Pakistan, Islamic Republic of Pakistan. नाज़रीन, आपने देखा कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से अपोजिशन लीडर चौधरी निसार खिताब कर रहे थे। इससे कबल वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी खिताब किया, जिसमें उन्होंने कहा कि तुर्की के साथ दोस्ती का लाजवाल सफ़र जारी रहेगा। वज़ीर आज़म ने हिज़्ब इख्तिलाफ़ के हवाले से कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ का काम सिर्फ हुकूमतों को हटाना नहीं होता, बल्कि उनका कहना था कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ का काम जमहूरियत में अहम किरदार अदा करना है। इसके साथ साथ पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से तुर्क वज़ीर आज़म रजब तैयब एर्दोगान ने भी खिताब किया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तानियों के साथ भाईचारा हमेशा जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का दर्द हमारा दर्द है, पाकिस्तान दहशतगर्दी की जंग में अकेला नहीं। तुर्क वज़ीर आज़म ने कहा कि तुर्क और पाकिस्तान अफवाज के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई अहम है। ये बराह रास्त मनाज़र आप देख रहे हैं पार्लियामान के अंदर से, जहां तुर्क वज़ीर आज़म पार्लियामान के वफ़द से मुलाकात कर रहे हैं। ये बराह रास्त मनाज़िर है जिसमें वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, अपोजिशंस के भी तमाम अरकान के साथ साथ तुर्क वज़ीर आज़म भी मौजूद हैं। आपको बताएं, तुर्क वज़ीर आज़म ने पार्लियामेंट के इस मुश्तरका इजलास से दूसरी मरतबा खिताब किया और उनका ये कहना था कि उन्हें फ़ख्र महसूस हो रहा है कि वो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से दूसरी बार खिताब कर रहे हैं। इस पर मज़ीद बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर तज़कियाकार मुजाहिद बरेलवी। बहुत शुक्रिया मुजाहिद साहब, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से तुर्क वज़ीर आज़म ने दूसरी बार खिताब किया, क्या कहेंगे आप? देखिए, एक तो ये बड़ी खुशाइन बात मुझे लगी कि जो एक तासुर ये आ रहा था कि लीडर ऑफ द अपोजिशन चौधरी निसार इसमें शिरकत नहीं करेंगे। उन्होंने बिलाशुबा यहाँ पर मौजूद होकर खुद और उनकी पार्टी ने पॉलिटिकल मैच्योरिटी और एक सियासी स्टेटमेंट का सबूत दिया है और सारी दुनिया को ये मैसेज जाएगा कि पाकिस्तान में अपोजिशन चाहे कितनी एक दूसरे के खिलाफ बरसर पैकार या दस्तो गरेबा न हो, लेकिन जब रियासत यानी का मसला आता है और स्टेट का मसला आता है और इसके बावजूद जैसे मैंने कहा कि हो सकता है कि पीपल्स पार्टी का हुकूमत का ये खूबसूरत कार्ड भी हो कि तुर्क वज़ीर आज़म को एक ऐसे वक्त में बुलाना कि जबकि वज़ीर आज़म सजा याफ्ता भी हैं और एक कंट्रोवर्शियल भी हैं, एतमाद की फिजा बहाल करना पार्टी के अंदर हुकूमत के अंदर, लेकिन उससे ज़्यादा बहरहाल स्पेकुलेटेड मैंने कहा ना कि लीडर अपोजिशन और मुस्लिम लीग नून को जाएगा कि उन्होंने एक बड़े अच्छे गेस्चर का मुजाहरा किया और तुर्की से जो हमारे ताल्लुकात हैं गालिबन चीन के बाद तुर्की ऐसा दूसरा हमसारा और दोस्त मुल्क है जिसने हर कड़े वक्त में बुरे वक्त में खासतौर पर अगर आपको अर्थक्वेक के हवाले से याद हो कि जो काम तुर्की ने किया है शायद किसी मुल्क ने तामीर के लिए ना किया हो। इसी तरह एक अच्छी बात यह है और शायद उसी ने हमारे पंजाब की हुकूमत के नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून को मजबूर किया कि बायलैटरल यानी दो तरफा ताल्लुकात पंजाब गवर्नमेंट के भी तुर्क गवर्नमेंट से बड़े अच्छे रहे हैं और बेशुमार प्रोजेक्ट जो हैं पर काम हो रहा है तुर्की का पंजाब में। तो इस एतबार से मैं आज के पार्लियामेंट को पाकिस्तान की एक मुस्तहकम मैच्योर जमहूरियत का खूबसूरत अक्स और मंजर करार दूंगा। बुशरा। मुजाहिद साहब, अच्छा, जैसे कि आपने भी कहा कि अपोजिशन लीडर चौधरी निसार की आमद एक बहुत ही अहम किरदार अदा किया। उन्होंने भी ये कहा कि तमाम जो सियासी लड़ाइयां हैं वो एक तरफ और आज हम सब एक होकर तुर्क वज़ीर आज़म का इस्तकबाल करते हैं। इसके साथ साथ मुजाहिद साहब, यहाँ पर मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो वज़ीर आज़म की जानिब से जो इशाया दिया जा रहा है उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो शिरकत नहीं कर रही, उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, जो इशाइये का की हद तक तो बात समझ में आती है क्योंकि आपको इल्म है ना कि मुस्लिम लीग नून एक बड़े मुश्किल मरहले में है, एक ऐसे वक्त में कि जब ये हुकूमत 4.5 साल मुकम्मल कर रही है
اور الیکشن کی آمد ہے اور مسلم لیگ نون پر یہ تواتر سے تہمت لگتی رہی ہے کہ وہ فرینڈلی اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی ہے، ان کو یہ سٹینڈ ایک حد تک میں تو مناسب ہی سمجھوں گا۔ اگر وہ پارلیمنٹ کا خطاب کا بائیکاٹ کرتے ترک وزیر اعظم کا، تو یقیناً یہ ریاستی طور پر، حکومتی طور پر، انٹرنیشنل ریلیشن کے حوالے سے اور جمہوریت کے لیے بڑا نقصان دہ ثابت ہوتا۔ لیکن ڈنر کی حد تک ان کا بائیکاٹ کرنا، اور میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید کسی مرحلے پر پنجاب کے وزیر اعلیٰ اس میں شرکت بھی کر لیں، یا مسلم لیگ نون کے نمائندے۔ سیاست میں معاہدے ہوتے ہیں، کوئی حد سے آخر نہیں ہوتا، اور اس میں بھی ابھی کہ میرے خیال میں عشائیے میں آدھا ایک گھنٹہ 1.5 گھنٹہ رہتا ہے، تو اگر مسلم لیگ نون کا کوئی ترجمان یا وزیر اعلیٰ شرکت کر لیں تو مجھے کوئی زیادہ بشرا حیرت نہیں ہوگی۔ تاہم عام بات جوائنٹ پارلیمنٹ کا اجلاس تھا، اس میں مسلم لیگ نون کے لیڈرز بھی اپوزیشن جی بالکل، بہت بہت شکریہ مجاہد بریلوی صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے۔ اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے اسلام آباد اسٹوڈیو سے سینئر تجزیہ کار احتشام الحق صاحب نے۔ احتشام صاحب، ترک وزیر اعظم نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے دوسری بار خطاب کیا اور انہوں نے خود بھی بہت فخر محسوس کیا۔ ٹائمنگ کیا ہے، کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ ایک طرف شکاگو میں نیٹو کانفرنس ہوئی، دوسری جانب ترک وزیر اعظم کا دورہ پاکستان، کیا میسج جا رہا ہے دنیا بھر کو؟ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے ترک وزیر اعظم رجب طیب اردگان نے خطاب کیا، اور آپ کو بتائیں کہ یہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے ان کا دوسری بار خطاب تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ سب پاکستان کے مستقبل کے معمار ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ تودے میں دب کر شہید ہونے والے فوجی جوانوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ترک وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ ماضی میں پیش آنے والی تمام مشکلات کے باوجود ہمت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ پاکستان دہشت گردی کی جنگ میں اکیلا نہیں بلکہ ترکی بھی اس کے ساتھ ساتھ ہے۔ اور اب آپ کو لیے چلیں گے پارلیمنٹ کے باہر، جہاں وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف خطاب کر رہے ہیں۔ ایک طرف اس وقت یعنی اپنے بھائی، اپنے معزز مہمان، اور ترکی وہ ملک ہے جو کہ پاکستان کے بہترین دوستوں میں، پاکستان کے آزمائے ہوئے دوستوں میں، مشکل وقت کے ساتھیوں میں جس طرح سعودی عرب ہے، ترکی بھی اسی طرح پاکستان کا ایک انتہائی آزمایا ہوا اور اچھے اور برے وقت کا ساتھی ہے۔ چاہے زلزلہ، چاہے اس ملک کے اندر سیلاب ہوں، چاہے پاکستان کے کسی بھی وقت مشکل گھڑی ہو، ترکی نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا۔ ابھی حالیہ 2010 کی بات ہے، نہ صرف سینکڑوں ملین ڈالرز ترکی کی حکومت نے، ترکی کی عوام نے سیلاب زدہ علاقوں کے پانی میں گرے ہوئے لاکھوں بھائیوں اور بہنوں کی نظر کیے، خود آ کر سینکڑوں ہزاروں ترک بھائیوں اور بہنوں نے وہاں پر پاکستان کے چاروں صوبوں میں عید میں، گرمی میں، سردی میں اپنے پانی میں گھرے ہوئے بھائیوں کے ساتھ مہینوں گزارے، سڑکیں بنائیں، ہسپتال، اسکول تیار کیے اور ان کے دیہات تعمیر کیے۔ اس سے بڑھ کر بھائی چارے کی اور کوئی مثال ہو سکتی ہے؟ کچھ لوگ اس کو حکومت کی کامیابی کہہ رہے ہیں کہ ترکی کا جو وزیر اعظم ہے، یہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی پاکستان کی کامیابی ہے، 18 کروڑ عوام کی کامیابی ہے، پاک ترک دوستی کی کامیابی ہے۔ ان کا جو پیغام ہے کہ حزب اختلاف کو
अपना किरदार अदा करना चाहिए, मगर कॉन्विक्ट प्राइम मिनिस्टर हो, लूट मार का बाजार गर्म हो और यहाँ इस्लामाबाद में अली बाबा 40 चोर बैठे हों और हम खामोश रहें। अपने तुर्क मेहमान के एक एक लफ्ज़ को हम दिल की गहराइयों से उसका एहतराम करते हैं, लेकिन हमारा जो मौक़िफ़ है और उन्होंने जो फरमाया उसमें कोई तजाद नहीं। किसी भाई के अरसाद में आज वज़ीर-ए-आज़म ने शायद दिया है, क्या आप इसमें शिरकत करेंगे? जी आपको पता चल जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये कहना था कि तुर्की ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। इसके साथ साथ 2010 के हवाले से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लाखों सैलाब मुतासरीन की भी तुर्की ने मदद की।